बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन में हम बात करेंगे स्वीडिश इंस्टीट्यूट स्कॉलरशिप 2025 के बारे में। ये एक ऐसा स्कॉलरशिप है कि जो फुली फंडेड स्कॉलरशिप है, जिसके अंदर बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज हैं, जिसके अंदर फील्ड्स बहुत ज्यादा हैं कि आपका अगर कोई भी फील्ड है तो आप वहां पे अप्लाई कर सकेंगे और इसके तरीकेकार को समझकर फिर आपको अप्लाई करना है। इसकी एक खास बात ये भी है जो पेश नजर रखनी चाहिए कि वो ममालिक के जो इसके दायरे में आते हैं, आप अगर वहां रहते हैं या वहां के शहरी हैं, दोनों सूरतों में आप अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए हमारे वो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के जो उन ममालिक के अंदर रहते हैं कि जो उसके दायरे के अंदर आते हैं, वो भी इससे फायदा उठाएं और वहां पे अप्लाई करें और इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करें। तो जनाब, इस स्कॉलरशिप के अंदर ट्यूशन फी शामिल है, लिविंग कॉस्ट शामिल है, ट्रेवलिंग कॉस्ट शामिल है। तो क्या रह गया? फिर सारी चीजें तो शामिल हो गई हैं। दूसरी अहम बात यह है कि इस प्रोग्राम का फोकस इस बात पर है कि सस्टेनेबल और इनोवेटिव और डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना है। लिहाजा उन लोगों के लिए बहुत अच्छा मौका होगा कि जो ये समझते हैं कि हमें आने वाले वक्त में बिजनेस को लीड करना है, या हमने आने वाले वक्त में AI में लीडिंग पोजीशन लेनी है, या हमने किसी भी शोबे के अंदर हम ये समझते हैं कि जनाब हमें ग्लोबल लीडर के तौर पे उभरना है, या वो स्टूडेंट के जो ये समझते हैं कि जनाब मेरे अंदर वो ग्लोबल लीडर वाली क्वालिटीज मौजूद हैं, तो उन्हें लाजमन इसमें अप्लाई करना चाहिए। इस स्कॉलरशिप के हवाले से एक बात और आपको जाननी चाहिए कि वो तमाम स्टूडेंट्स जो सोशल साइंसेज या सोशल जस्टिस, लॉ या किसी इस तरह के सब्जेक्ट्स, ह्यूमन राइट्स, या फिर वो जो जेंडर से रिलेटेड कुछ सब्जेक्ट अगर पढ़ते हैं तो उनके लिए अपॉर्चुनिटी ज्यादा होगी, यानी उन्हें प्रायोरिटी मिलेगी। तो इसलिए उन तमाम स्टूडेंट्स को ये बात समझनी चाहिए कि उनके लिए ये एक बहुत अच्छा मौका हो सकता है। और मैं एक बात और भी आपको बताता चलूं कि किसी जगह पे अगर आपको अप्लाई करते हुए कोई रुकावट या कोई प्रॉब्लम पेश आ जाए, तो उसका ये मतलब नहीं होता कि अब आप स्टक हो गए। नहीं, वहीं पर रुकें और वहीं पे उनका ईमेल भी मौजूद होगा। उस ईमेल को ओपन कीजिए और उस ईमेल के अंदर पूरे कॉन्फिडेंस के साथ एक ईमेल कीजिए कि मैं इस प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहता हूं और एक मैं बहुत अच्छा कैंडिडेट हूं, मुझे इसमें प्रॉब्लम पेश आ रही है, फलां चीज आ रही है, या कोई भी सिलेक्शन में इशू आ रहा है, तो आप उसको कहिए कि इसको फौरी रिजॉल्व करें और मुझे मौका दें। अच्छा जनाब, ये स्कॉलरशिप मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स स्वीडन की तरफ से ऑफर होता है और ये स्वीडन में ही होता है, लेकिन इसका नाम है स्वीडिश इंस्टीट्यूट स्कॉलरशिप। आइए अब हम फाइनेंशियल बेनिफिट्स की बात कर लेते हैं और आपको ताकि क्लैरिटी हो जाए। इसके अंदर ट्यूशन फी फुल्ली कवर हो जाती है। इसमें आपको मंथली स्टाइपेंड 12,000 स्वीडिश क्रोना मिलेगा। ट्रेवलिंग अलाउंस 15,000 स्वीडिश क्रोना आपको मिल जाएगा। अलबत्ता इसमें एडमिशन फी शामिल नहीं है, यानी एडमिशन फी स्टूडेंट को खुद पे करनी होगी। इसका मतलब ये होता है कि आप अप्लाई करते हैं यूनिवर्सिटी में, तो जब आप अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने की जो फीस होगी, उसका प्रोसेसिंग होगा, वो सब चीज आपको खुद करनी होगी। जब आप खुद वो कर लेंगे तो उसके बाद फिर जो है वो आपको स्टाइपेंड मिलेगा या आपको स्कॉलरशिप या बाकी चीजें। नॉर्मली तरीकेकार ये होता है कि एडमिशन फी बहुत कम होती है और ये स्टूडेंट के ऊपर उन्होंने डाल दी है, लेकिन जो बड़ा खर्चा है वो दो है। एक खर्चा है ट्यूशन फी का, वो इसमें कवर हो रहा है। दूसरा खर्चा होता है आपकी लिविंग कॉस्ट, वो आपको मंथली स्टाइपेंड मिल रहा है। तीसरा एक और खर्चा होता है वो ट्रेवलिंग का होता है, तो उसके लिए भी आपको खर्चा मिल रहा है। एक और खर्चा इन ममालिक के अंदर ये होता है वो मेडिकल अलाउंस या मेडिकल इंश्योरेंस वो है, तो मेडिकल इंश्योरेंस भी इसके अंदर कवर होती है। तो लिहाजा ये कि इसमें सिर्फ एडमिशन लेना जो है या उसकी जो फी होगी वो आपको खुद पे करनी पड़ेगी। एलिजिबिलिटी के हवाले से कुछ बातें आपको और समझनी है। मसलन सबसे पहली चीज ये है कि आप उन ममालिक के अंदर रहते हो या उन ममालिक के सिटीजन हो। दूसरी बात यह है कि मसलन आप अगर किसी ऐसे मुल्क में रहते हैं कि जो उस पूरी लिस्ट के अंदर आता है, तो तब भी आप एलिजिबल हैं, वो कोई मसला नहीं है। अलबत्ता दूसरी चीज ये है कि वो यूनिवर्सिटी जो है वो लाजमन स्वीडिश होनी चाहिए। मसलन ये है कि अगर कोई शख्स ये समझे कि जनाब यूरोप की किसी भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करके और यहाँ से मैं स्कॉलरशिप ले लूं, ऐसा नहीं होगा, बल्कि स्वीडिश यूनिवर्सिटी का होना लाजमी है। तीसरी बात इसमें यह है कि आपका वर्क एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। चौथी
چوتھی بات اس میں یہ ہے کہ لیڈرشپ کوالٹیز آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے. لیڈرشپ کوالٹیز اگر نہیں ہے تو پھر آپ کے لیے پرابلم آئے گی, پھر آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی. آئیے جناب اب آپ کو میں ڈاکومنٹس کے حوالے سے بتا دوں کہ ڈاکومنٹس کون سے چاہیے. سب سے پہلے تو آپ کا ایک ڈیٹیل سی وی چاہیے, ایکڈیمک سی وی چاہیے, اور وہ آپ کو ٹھیک طریقے سے پراپر وے میں آپ کو بنانا چاہیے. جو لیٹسٹ چیز ہے وہ آپ کو سب سے اوپر رکھنی ہے. اپنی ایجوکیشن میں بھی لیٹسٹ ایجوکیشن سب سے اوپر آئے گی, اور ایکسپیرینس میں بھی جو لیٹسٹ ایکسپیرینس ہے وہ سب سے اوپر آئے گا, پھر اس کے بعد والا پہلے والا, پھر اس سے پہلے والا. اس طریقے سے آپ اس کو سی وی کو تیار کریں گے, اور یہ کمپلیٹ اور ایک کمپریہنسو سی وی ہونا چاہیے. دوسری چیز ہے موٹیویشن لیٹر. موٹیویشن لیٹر جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ یہ پروگرام کیوں کرنا چاہتے ہیں, آپ یہ اسکالرشپ کیوں لینا چاہتے ہیں, آپ کو اس کا کیا بینیفٹ ہوگا, آپ کے پیچھے موٹیوز کیا کیا ہیں. تو یہ آپ نے پوری ڈیٹیل سے آپ نے لکھ کے آپ نے یہ چیز بتانی ہے. اس بات کو آپ نے لاجیکلی پروو کرنا ہے کہ آخر اس اسکالرشپ کے آپ کیسے ایلیجیبل ہیں, اور آپ کو کیا بینیفٹ ہوگا, اور آپ کی سوسائٹی کو کیا بینیفٹ ہوگا. تو یہ جب چیزیں آپ کر لیں گے تو پھر آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اس کے علاوہ 2 ریفرنس لیٹر بھی چاہیے. ایک ریفرنس لیٹر آپ کو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے ٹیچر سے لیں, دوسرا ریفرنس لیٹر کسی دوسری جگہ سے لیں. جیسے بعض اسٹوڈنٹ ہمارے پاس سے لیتے ہیں تو اس میں یہ کہ وہ ہمارا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہم بچے کا پہلے ایپٹیچیوڈ ٹیسٹ لیتے ہیں. ٹیسٹ لینے کے بعد اس کی یونیک کوالٹیز اپنی اس کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. یونیک کوالٹیز آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد پھر اس کے مطابق ایک ریفرنس لیٹر دیتے ہیں یا ریکمنڈیشن لیٹر اس کو دیتے ہیں. تو اس طرح یہ بھی ہو سکتا ہے. جہاں کہیں آپ کام کرتے ہیں وہاں سے بھی ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ بھی کہیں سے آپ لے سکتے ہیں, لیکن اس کا کوئی ریلیونس ہونی چاہیے, اس کا کوئی لنک بننا چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ بغیر کسی لنک کے آپ کوئی چیز بنا دیں اور اس کو آپ وہاں پہ اپلوڈ کر دیں. چوتھی چیز, آپ کو ورک ایکسپیرینس دینا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ لیڈرشپ ایکسپیرینس آپ کو پروو کرنا ہے کہ آپ کے پاس کیا ہے لیڈرشپ ایکسپیرینس. پانچویں چیز آپ کا پاسپورٹ ہے. وہ لازمی سی بات ہے کہ اس کے بغیر تو انٹرنیشنل اسکالرشپ کے لیے آپ اپلائی ہی نہیں کر سکتے. سویڈن میں یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کا طریقہ بہت آسان ہے. ایک سنگل پوائنٹ ہے اور وہاں پہ آپ اپلائی کریں گے, اور وہاں پہ اس سائٹ جو وہ آپ کو ہم دکھا رہے ہیں, اس سائٹ کے اوپر آپ وہاں جا کے آپ اپلائی کرتے ہیں پورٹل میں. تو اس کے بعد پھر آپ اپنا ایڈمیشن سیکیور کرتے ہیں. ایڈمیشن سیکیور ہونے کے بعد اسکالرشپ کے لیے آپ کو الگ سے اپلائی کرنا پڑے گا. تو وہ آپ سیپریٹلی آپ اپلائی کریں گے. جب آپ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنے لگیں گے تو ڈاکومنٹس جو آپ کو میں نے بتائے ہیں یہ, اور اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں شاید آپ سے پوچھیں, کوئی ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں, تو یہ چیزیں سائٹ پہ جا کے پہلے چیک کر لیجئے کہ اگر کوئی پلس مائنس ہوتا ہے تو اس کی لسٹ اپنے پاس پیپر پہ لکھیے. لکھ کے ان تمام چیزوں کو اسی آرڈر میں آپ تیار کر لیجئے, وہ تیار کر کے رکھیں, اور اس کے بعد پھر اپلیکیشن کا پروسیس سٹارٹ کریں. جب آپ اپلیکیشن کا پروسیس سٹارٹ کریں تو تمام سٹیپس کو کوشش کریں کہ ایک ہی سٹنگ میں مکمل کریں, اور مکمل کرنے کے بعد ریویو کریں, ریویو کر کے سبمٹ کریں, اور سبمٹ کرنے کے بعد پھر اب آپ سلیکشن کا انتظار کریں. اور آخری بات یہ ہے کہ اس اسکالرشپ کی ڈیڈ لائن 26 فروری 2025 26 فروری 2025 اس کی ڈیڈ لائن ہے. لیکن اس کام کو آپ یہ سمجھیے کہ آپ نے 23-24 فروری سے پہلے کر لینا ہے, تاکہ یہ کہ آپ کے لیے کوئی پرابلم پیش نہ آئے. تو اس طرح سے پھر کوئی چیز اگر رکاوٹ بن بھی جائے تو آپ کے پاس ٹائم مارجن ہوتا ہے کہ آپ اچھے طریقے سے اسے کمپلیٹ کر سکیں. میرے عزیزو, یہ اسکالرشپ آپ کو جو بتائے جاتے ہیں, اور میں مختلف جگہ سے مختلف چیزیں آپ کے لیے جو تلاش کر کے دیتا ہوں, تو اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ میرے ملک کے نوجوان جو ہیں وہ اچھی تعلیم حاصل کریں, انہیں اچھے مواقع ملیں, وہ بہتر انداز سے پڑھیں, اور اپنے اندر وہ کوالٹیز پیدا کریں, اور اس کے بعد واپس پاکستان کو اچھا بنانے, پاکستان کو سرو کرنے میں اپنا رول پلے کریں. عزیزو, میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. خوش رہیے, شاد رہیے, آباد رہیے.